बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। मोहतरम नाजरीन, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल और मैं हूं आपका मेज़बान सलीम ज़िया, आपसे मुखातब हूं। आज मैं जो गुफ्तगू करूंगा वो स्पेशली है नई नस्ल के लिए, नौजवानों के लिए। देखें, दूसरी कौमें हमारे लिए आईना होती हैं। आप किसी भी कौम को देख लें, बरतानिया के नौजवान को देख लें, रशिया के नौजवान को देख लें, चाइना के नौजवान को देख लें, यानी वो तकरीबन 20-21 साल में अपनी तालीम को मुकम्मल करके भरपूर तरीके से अपने मुल्क के लिए, अपनी कौम के लिए, अपने ख़ानदानों के लिए अपना किरदार अदा करते हैं। लेकिन हमारा बच्चा, हमारा पाकिस्तानी नौजवान, ये पहली बात तो ये है कि तालीम की तरफ आता ही नहीं है। लेकिन अगर वो बदकिस्मती से मैट्रिक वगैरह कर लिया, इंटर कर लिया, बीए कर लिया, तो उसके बाद वो समझता है कि मैं एक पढ़ा लिखा नौजवान हूँ, लिहाजा मुझे कोई काम नहीं करना चाहिए, यानी हाथ से मैंने काम नहीं करना। देखें, वो लोग जो हैं वो तालीम के साथ जब यूं ही तालीम मुकम्मल होती है तो भरपूर उनका किरदार होता है अपने मुल्क को संवारने के लिए, अपनी मिल्लत को, अपनी कौम को आगे बढ़ाने के लिए। इस पे ज़रा आज बहुत सारे सवाल हैं। हमने ये देखना कि हमें क्या करना चाहिए। पहली बात तो ये है कि हम अपने काम से मुखलस नहीं हैं, यानी जो काम करना है उसी पे हमारी तवज्जो जो है वो मुर्तकज़ होना चाहिए, लेकिन हम ये गौर नहीं करते। देखें, सारे नौजवान पढ़े लिखे नहीं हैं। चलें फ़र्ज़ किया कोई अनपढ़ बंदा है, कोई अनपढ़ नौजवान है, तो भाई देखें, आपने वो मेमारों को देखा होगा, ये जो मकान बनाने वाले होते हैं ईंटों के, तो वो जो टूटी हुई ईंटें होती हैं उनको गली में नहीं फेंकता, बल्कि उनको दीवार के उस हिस्से में लगा देता है जहां उनकी ज़रूरत होती है। लिहाजा जो अनपढ़ या नाख़ानदान नौजवान भी हैं, उन्हें इस सोसाइटी से निकाल के बाहर तो नहीं फेंका जा सकता। वो स्किल बने, अपने हुनर सीखें, कोई काम ऐसा सीखें जैसे घर का जो है चूल्हा जले। यानी हर नौजवान जो है उसे चाहिए कि रोज़ाना के बेस पे घर में थोड़ा बहुत कमा के लाए, ताकि घर का जो है वो चूल्हा निज़ाम तो चल सके। देखें, ये बिजली के बिल देने होते हैं, टेलीफोन के बिल देने होते हैं, ये गैस के बिल देने होते हैं। इसके अलावा ज़रूरियात ज़िंदगी की जो चीज़ें हैं, ख़रीदते हैं, अशाए खुर्दनी हैं, उनका बिल अदा करना होता, तो ये कहाँ से आएगा? अगर हमारे बच्चे, हमारे नौजवान, हमारी नई नस्ल काम नहीं करेगी तो फिर ये कहाँ से आएंगे, पैसे कहाँ से आएंगे? ये पॉइंट सोचने वाला है। इस पे आज मैं बहस करूँगा। देखें, एक बाप जो है वो 6 बच्चों को, 8 बच्चों को, बाज़ घरानों में 10 बच्चों की वो बूदोबाश करता है, उनको पालता है। लेकिन जब उसके अज़ाए रईसा ज़रा कमज़ोर होते हैं, उसमें सकत नहीं रहती, काम करने की सकत नहीं रहती, तो ये 10 के 10 बच्चे मिलके एक बाप को चाय की प्याली नहीं दे सकते। ये असल मामला है। इस पे आज हमने बहस करनी है कि हमें सोचना है कि कभी उस शख्स की तरफ किसी ने पूछा उनसे कि बाबा आपने अपनी आंखें चेक करवाई हैं, कभी आपकी बिनाई जो है उसका मसला बन रहा है, कभी किसी ने पूछा अपने बाप से? कभी ये पूछा है कि तुम्हारी ये दांत जो हैं ये गिर रहे हैं, कभी किसी डॉक्टर के पास लेके गए हैं? या कभी किसी ने पूछा है कि तुम्हारे कान में दर्द है, तुम्हारे फेफड़े नहीं काम कर रहे, तुम्हें ये हार्ट का मसला है? ये सारी चीज़ें हैं ना,
یہ مسئلہ ہے ہمارا کہ نوجوان جو ہے نا بے فکری کے عالم میں، ادھر ادھر مدہوشی کے عالم میں یہ چکر لگا رہا ہے. وہ سمجھتا ہے کہ شاید ساری زندگی جو ہے اسی طرح گزر جائے گی. یہ دیکھیں، میں نے وقت پہ پہلے بھی ایک دن تھوڑی سی بات کی تھی کہ وقت جو ہے نا جی یہ اپنی مخصوص رفتار کے ساتھ چلتا رہتا ہے. یہ کسی کی غمی خوشی، کسی کی شادی مرگ، کسی کا دکھ سکھ نہیں دیکھتا. تو ابھی آپ مجھ سے یہ ویڈیو سنتے ہوئے شاید یہ کہیں کہ سر تھوڑا سا ٹائم اور دے دیں، یا میں یہ کہہ دوں بات کہ آپ نے بھی اس کو آدھا گھنٹہ اور زیادہ دیکھنا، یا تھوڑا ٹائم آپ مجھے دے دیں. تو یہ ٹائم اللہ نے ہمیں بخشا ہے. ہمارے پاس اس چیز کا ٹائم ہے، ہمارے پاس وقت ہے جو دے رہے ہیں. لیکن اللہ اگر جو ہم سے وقت چھین لے، یعنی ابھی وقت ہے ہمارے پاس سوچنے کے لیے، کام کرنے کے لیے، اس وقت سے فائدہ اٹھانا چاہیے. اگر خدا نے ہمیں وقت ہی ہمارے پاس نہ رہنے دیا تو پھر کیا ہوگا؟ یہ معاملات ہیں کہ ہم سیکھتے نہیں ہیں. یعنی اس پورے طریقے سے جو بھی ہم نے فیلڈ اپنانا ہے اس میں یہ لا ہے، اس میں ڈاکٹری ہے، وکالت ہے، انجینئرنگ ہے، یہ سارے پیشے ہیں. تو جو بھی پیشہ آپ نے اپنانا ہے اس پہ ہمیں پورا عبور ہونا چاہیے. لیکن ہمارا مسئلہ کچھ اور ہے. جس طرح ہے نا کہ دھوبی کا کتا، نہ گھر کا نہ گارڈ کا. یعنی ہم ادھر تھوڑا سا کام کیا، دلچسپیاں ہٹا لیں، دوسرا کام شروع کر لیا، اس کے بعد اس سے جیو چارٹ ہوا، کوئی تیسرا کام شروع کر لیا. تو بار بار پیشے بدلنے والے لوگ جو ہوتے ہیں نا جی، یہ بھی کامیاب نہیں ہوتے. میں نوجوانوں سے کہوں گا کہ وہ اس بات کو ذرا غور کریں. یہ گھر کے چولہے چلانے کے لیے، والدین کا ساتھ دینے کے لیے، یعنی آپ باہر سے آتے ہیں، دوستوں میں ساری خوشیاں بانٹ رہے ہوتے ہیں، لیکن یوں ہی گھر آتے ہیں، ماں سے بدتمیزی ہے، باپ سے گستاخی ہے، بہن بھائیوں سے لڑائیاں ہیں، نہیں تو اکیلے بیٹھ کے موبائل سے کھیلا جا رہا ہے. تو یہ دیکھیں، اس طرح یہ معاملہ جو ہے نا، یہ گھر کی خوشیاں خراب ہوں گی، یہ گھر کا نظام جو ہے بگڑے گا. اس پہ تھوڑی ہمیں توجہ کرنے کی ضرورت ہے کہ ہمیں سیکھنا چاہیے کہ ہمارا اصل معاملہ کیا ہے. اس پہ بہت ساری باتیں کی جا سکتی ہیں، لیکن میں زیادہ بحث میں نہیں الجھنا چاہتا. باریک نکتے ہیں ذرا. آج ہم بس اس پہ غور کریں کہ دیکھیں، اگر ہم دین پہ بھی آئیں تو دین میں ہے کہ جنت ماں کے قدموں تلے ہے. اس کے بھی سوچنا پڑے گا نوجوانوں کو. دوسری حدیث مبارکہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی خوشنودی جو ہے وہ باپ کی خوشنودی میں پنہا ہے، یا مضمر ہے، یا چھپی ہوئی ہے. تو یہ دین نے بھی ہمیں یہی کہا ہے کہ والدین کا ہاتھ بٹاؤ، انہیں خوش رکھو. اور والدین دونوں کے بارے میں ہے کہ اگر ان میں سے یہ دونوں یا کوئی ایک بوڑھا ہو جائے تو انہیں اف تک نہ کہو. تو میں پھر بات کو اسی لائن پہ لے کے آتا ہوں کہ ہمیں تعلیم کے ساتھ ساتھ ہنرمند بھی بننا چاہیے، اور ہمیں پیشے سے مخلص بھی ہونا چاہیے. ہمیں اپنے والدین کا ہاتھ بھی بٹانا چاہیے تاکہ اس ملک میں، اس قوم میں، ہمارے خاندانوں میں خوشحالی کا دورہ شروع ہو. آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے جی. بہت شکریہ. کل کسی نئے ٹاپک کے ساتھ پھر ملیں گے. السلام علیکم.